हेलो अगैन। थोड़े अरसे के बाद दोबारा हाज़िर हूँ। एक्चुअली मैं मंथ लॉन्ग वेकेशन पे गया हुआ था, काफ़ी ओवर ड्यू थी वेकेशन, तो वापस आ गया हूँ। आपकी खिदमत में नया वीडियो लेके हाज़िर हूँ। और मैं वापस आया तो पता चला कि हमारे मकबूल आम नौजवान वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो साहब ने इलेक्शन कॉल कर लिया और सब ने उसको स्नैप इलेक्शन कहा, क्योंकि उन्होंने सिर्फ 36 डेज़ का टाइम दिया इलेक्शन के। अब अपोजिशन ने बड़ा शोर किया कि भाई 36 डेज़ में हम क्या तैयारी करेंगे, लेकिन इसके पीछे भी एक लॉजिक था। और उनका लॉजिक ये था जस्टिन ट्रूडो साहब का कि 2015 में वो मेजॉरिटी में उनकी लिबरल गवर्नमेंट आ गई, उसके बाद 2019 में नहीं आई अक्सरियत, तो उनको ये शिकायत रहती है कि अपोजिशन तंग करती है। अपोजिशन तो सारी दुनिया में ही तंग करती है। उसके बाद कोविड आ गया। अब कोविड वायरस जो आया, कोरोना वायरस, इस पर क्या बात करें। बहुत सौ का इसमें बहुत फ़ायदा भी हो गया, नुकसान भी हुआ, बहुत लोग मर भी गए, लेकिन मेरे नज़दीक अभी तक ये एक मिस्ट्री है कि कोविड क्या है, कहाँ से आया। खैर वो एक लंबी बहस है। तो जब कोविड आया तो जस्टिन ट्रूडो की लेबर गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे तरीके से हैंडल किया, जैसे पाकिस्तान में इमरान खान ने अच्छे से हैंडल किया और लोगों ने तारीफ़ की। अब यहाँ नॉर्थ अमेरिका में अक्सर पोल्स होते रहते हैं इलेक्शन के कि कल इलेक्शन हो तो कौन जीतेगा, आज इलेक्शन हो तो कौन जीतेगा। तो वो पोल्स ये शो कर रहे थे कि अगर इलेक्शन आज हो जाएंगे तो लिबरल पार्टी की अक्सरियत आ जाएगी। और ये बात ट्रूडो साहब के दिमाग में चली है। वैसे तो आप देखें, दुनिया में कोई भी सियासतदान वो कुर्सी नहीं छोड़ना चाहता। वो चाहता है कि एक दफ़ा वो इलेक्ट हो गया तो जब तक वो खुद नहीं छोड़े वो चिपका रहे कुर्सी से। और आई रियली डोंट ब्लेम दैम, इसलिए कि सियासत एक बहुत मुश्किल तरीन गेम है। पर्टिकुलरली पार्टी लीडर होना, वज़ीर आज़म होना, सदर होना बड़ी ज़िम्मेदारी का काम है। मज़े बहुत आते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी है। अमेरिका में तो अच्छा है कि 2 टर्म है, 8 साल के बाद आप दोबारा नहीं आ सकते सदर, लेकिन कनाडा में ऐसा कुछ नहीं है। तो जस्टिन ट्रूडो जो हमारे अभी वज़ीर आज़म हैं, इनके वालिद साहब ने सबसे ज़्यादा कनाडा पे हुकूमत की। वो तकरीबन 14 साल हमारे वज़ीर आज़म रहे और बहुत अच्छे सियासतदान थे, वेरी शार्प, वेरी स्मार्ट। ट्रूडो साहब ने 20 सितंबर को जो इलेक्शन कराए तो दोबारा से उनकी माइनॉरिटी गवर्नमेंट आ गई, लेकिन हिस्ट्री में उनका ये रिकॉर्ड हो गया कि तीसरी टर्म उन्होंने जीत ली। अब वो 4 साल के लिए आ गए, मकसद हल नहीं हुआ। और ये इलेक्शन बहुत महंगे थे। अपोजिशन ने इसको भी नापसंद किया क्योंकि $600 मिलियन खर्चा हो गया। और फ़ायदा क्या हुआ कि ट्रूडो साहब की एक सीट बढ़ गई, पहले 157 थी, अब 158 हो गई। उनको चाहिए थी 170 सीट्स जो मेजॉरिटी के लिए चाहिए होती, और उनकी कोशिश ये थी कि मेजॉरिटी हो जाए। पिछली दफ़ा 13 सीटें कम आई थी। उनका ख्याल था कि कोविड में लोगों ने बड़ी तारीफ़ की है तो ऐन मुमकिन है कि इसको हम कैपिटलाइज कर लें और हमें 12-13 सीटें और मिल जाए और मेजॉरिटी आ जाए, ताकि सुकून से 4 साल गवर्नमेंट करें। ये प्योरली मेरी नज़र में, माई पर्सनल ओपिनियन, ये प्योर गैम्बल था। और वो कामयाब नहीं हुए, एक सीट और लेके भी मेजॉरिटी नहीं आई। बैलेंस ऑफ पावर अभी तक एनडीपी के पास है, हालांकि एनडीपी की सिर्फ 25 सीटें, पार्टी क्यूबेक की 34 सीटें, कंजर्वेटिव की 119 सीटें। अगर ये तीनों पार्टियां मिल जाएं तो ये गवर्नमेंट बना सकती हैं। जस्टिन ट्रूडो साहब की लिबरल से ज़्यादा इनकी सीटें हो गई, 119, 34 एंड 25, लेकिन ये कभी नहीं मिलेंगी। ये ऐसा ही है कि जैसे जरदारी और नवाज शरीफ मिल के हुकूमत करें, दोनों की पार्टियां मिल के कोएलिशन गवर्नमेंट बनाएं, नॉट पॉसिबल। या इमरान खान जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ गवर्नमेंट बनाए, ये एब्सोल्युटली नॉट पॉसिबल। तो ऐसे ये भी नहीं पॉसिबल। अब जस्टिन ट्रूडो की माइनॉरिटी गवर्नमेंट है और बैलेंस ऑफ पावर एनडीपी के पास है, जिसके लीडर जगमीत सिंह साहब, बहुत स्मार्ट आदमी है, क्रिमिनल लॉयर है, क्रिमिनल डिफेंस लॉयर, बहुत ही स्मार्ट अक्लमंद आदमी है। और मुझे ये उम्मीद थी कि इस दफ़ा के इलेक्शन में शायद उनकी सीटें बढ़ जाएं, लेकिन हुआ ऐसा नहीं। और हुआ क्या, 600 मिलियन खर्चा करने के बाद भी इलेक्शन के रिजल्ट वही, कंजर्वेटिव ने अपनी 119 सीटें बरकरार रखी, पार्टी क्यूबेक हुआ कि 34 सीटें बरकरार रही, एनडीपी की 25 पहले भी थी, अब भी 25 सीटें,
البتہ ٹروڈو صاحب کو ایک ایکسٹرا سیٹ مل گئی، تو گویا ایک سیٹ کی قیمت 600 مل گئی۔ بہت سے لوگوں نے پسند نہیں کیا کہ کووڈ میں الیکشن ہوئے، یہ ان کا حق تھا ٹروڈو صاحب کا الیکشن کال کرنا، لیکن ساری دنیا میں جو حکمراں ہوتا ہے اس کی پاورز ہوتی ہیں۔ اب پاکستان کا یہ لٹیرا مفرور 3 دفعہ کا وزیر اعظم نواز شریف، جو جھوٹ بول کے پاکستان سے نکلا اور لندن میں چھپا بیٹھا ہے، واپس نہیں جاتا کہ اپنے کیسز فیس کرے، اس نے تو کھل کے عیاشی کی جب اس کی گورنمنٹ تھی، یعنی وہ تو یہ سمجھتا تھا کہ وہ بادشاہ ہو گیا ہے، اس کے باپ کی گورنمنٹ۔ میں آپ کو ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں اپنے ویڈیوز میں کہ میں وہ بات کروں گا جو یا تو میں نے دیکھی یا کسی نے مجھے ڈائریکٹ بتائی، میں اخبار سے، ریڈیو سے، ٹی وی سے یا کسی کو کوٹ کر کے نیوز نہیں بتاؤں گا، تو یہ مصدقہ اطلاع آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں۔ تمام پاکستانی جانتے ہیں کہ نواز شریف کو کھانے پینے کا بہت شوق ہے، اور پھجے کے پائے اس کی مرغوب ناشتے کی ضرورت ہے، اور یہ مجھے اس شخص نے بات بتائی ہے کہ جو خود پھجے کے پائے لے کے اسلام آباد جاتا تھا بادشاہ سلامت کو ناشتہ کرانا۔ چلیے یہ بھی بہت تھا۔ اس کے بعد مجھے ایک اور شخص نے بات بتائی، وہ ان کا تعلق میوزک سے، ٹورنٹو میں رہتا ہے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی ہر ویکینڈ پہ ہمارے لیے اسپیشل جہاز آتا تھا اور ہم لوگ نواز شریف کو موسیقی کی محفل گرم کرنے کے لیے جایا کرتے تھے۔ لوگوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ طاہرہ سید ان کی منظور نظر تھی، اور طاہرہ سید کو مری میں جتنی بھی وہ کیبل چیئر وہ ساری، ان کے 4 لاکھ روپے ماہانہ میں نے سنا ہے کہ ان کو آمدنی نواز شریف نے کرا دی تھی، منظور نظر تھی وہ، ان کی ڈیورس بھی ہو گئی تھی غریب کی، یہ بھی ایک الگ کہانی۔ لیکن نواز شریف نے کھل کے پاور کو ابیوز کیا، اور جو لوٹا وہ تو سبھی کو پتہ ہے کس طرح ملک کو لوٹا، لیکن جو اس طرح کیا کہ پھجے کے پائے جہاز میں جا رہے ہیں، پائے اگر 500 روپے کے آتے ہوں گے تو میرا خیال ہے کہ 5 لاکھ روپے کا تو جہاز کا خرچہ آ جاتا ہوگا جانے میں، لیکن بھائی وہ بادشاہ تھے، وہ کرتے ہیں۔ آئی ایم شیور زرداری نے بھی اس طرح کیا ہوگا، لیکن یہ صرف وہاں نہیں ہوتا، آپ لوگوں کو شاید نہیں پتہ، کینیڈا میں بھی ایسا ہو چکا ہے۔ مجھے اچھے سے یاد ہے کہ ایک انگریزی کی مووی آئی تھی کویسٹ فار فائر، وہ ٹورنٹو میں لگی، تو جسٹن ٹروڈو کے والد پیئر ایلیٹ ٹروڈو ہمارے وزیر اعظم تھے، وہ سرکاری جہاز میں صرف مووی دیکھنا ہے، وہ وزیر اعظم تھے، ان کا اختیار تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک اور وزیر اعظم جو کنزرویٹو وزیر اعظم تھے، برائن مرونی صاحب، یہ بھی مجھے یاد ہے کہ وہ بھی سرکاری جہاز میں اسپورٹس دیکھنے آئے تھے، مجھے یاد نہیں وہ ہاکی کا گیم دیکھنے آئے تھے، بیس بال کا تھا یا باسکٹ بال کا تھا، لیکن وہ اسپورٹس دیکھنے آئے تھے۔ ہو سکتا ہے وزیر اعظم کو اختیارات تھا، اور مجھے یاد ہے اس وقت جب کسی نے کویشچن کیا تھا تو برائن مرونی صاحب نے یہ کہا تھا کہ بھائی وزیر اعظم کین ڈو اٹ، پرائم منسٹر از انٹائٹلڈ ٹو ڈو دس۔ ہمارے یہاں پرائیویسی کمیشن ہوتا ہے جو فوراً گوشمالی کرتا ہے ہمارے وزیر اعظم صاحب کی، اور جب یہ جسٹن ٹروڈو صاحب آغا خان کے جزیرے پہ چلے گئے تھے چھٹیاں منانے، تو ان کی بھی کھینچا تانی خوب ہوئی تھی۔ بلکہ کینیڈا ایسا ملک ہے کہ مجھے اچھے سے یاد ہے کہ برٹش کولمبیا کا ایک پریمیئر تھا، اس نے بغیر پیسے دیے اپنے گھر میں کچھ کام کرا دیا تھا، اس کے بعد وہ کسی طریقے سے بات لیک ہو گئی، اور اس کے بعد اس کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑا۔ تو ایک طرف تو یہ ہے کہ تھوڑا سا 25-30 ہزار کا کام تھا، آپ کے پریمیئر کی اتنی بڑی پوزیشن چلی گئی، آپ کا سیاسی کریئر ختم ہو گیا۔ دوسری طرف پرائم منسٹر صاحب مووی دیکھنے آ جاتے ہیں، اسپورٹ دیکھنے جاتے ہیں سرکاری خرچے پہ، تو یہ انہونی بات ساری دنیا میں نہیں ہے۔ لیکن اگر ناشتہ کرنے کے لیے جہاز جا رہا ہے پھجے کے فائل لے کر، تو وہ ایک انہونی بات ہے۔ دوسری بات مجھے ایک اور آپ کو بتاؤں، وہ صاحب بھی جو پائلٹ ہے وہ یہیں رہتے ہیں GTA میں، انہوں نے بھی عجیب بات بتائی۔ انہوں نے کہا بھائی ایک ایئر مارشل صاحب تھے، ان کی بیٹی کی شادی ہو رہی تھی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ جاؤ جہاز لے کے جاؤ پاکستان پشاور یا لاہور، پشاور سے غالباً جہاز لے کے جاؤ کراچی، اور کراچی کے بوری بازار سے دوپٹے خرید کے لاؤ منگنی کے لیے، ہماری بیٹی کی منگنی ہو رہی ہے۔ اچھا یہ بات میں نے آپ کو اس لیے بتائی کہ وہ ایئر مارشل صاحب وہ تھے کہ جو ایمبیسڈر بننا چاہتے تھے کینیڈا میں، لیکن ہمارے وزیر اعظم اس وقت کے کریچے صاحب نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا ایز اے سفیر، پاکستان کے سفیر پاکستان کے سفیر بن کے آنا چاہتے تھے، لیکن ان کے کاغذات نامزدگی ایکسیپٹ نہیں کیے کریچے نے،
क्योंकि उन पे इल्ज़ाम था कि ज़िया-उल हक के ज़माने में चंद जनरलों के साथ कुछ उन्होंने गलत काम किया था। मैंने जिक्र इसलिए किया कि उन्हीं के दामाद थे, जो बेटी की शादी हो रही थी और कराची से दुपट्टे आए थे, वो जो दामाद थे वो फिर टोरंटो में काउंसिल जनरल बन के आए। और उन हजरत को मैंने कहा कि मुझे ये वाक़या का इल्म है, बल्कि जो साहब जहाज़ लेके गए थे वो पायलट साहब भी यहीं रहते हैं। तो खैर उन साहब ने कहा मुझे इसका इल्म नहीं है। लेकिन आप देखें पाकिस्तान में ये होता है, जो साहिब इख्तिदार है, जिसके पास पावर है, वो एब्यूज़ करता है। ये तो अल्लाह का बड़ा करम है कि पाकिस्तान सर्वाइव कर रहा है, वरना पाकिस्तान की बका जो है वो तो अल्लाह का ख़ास करम है, जिस तरीके से ये लोग लूटते हैं। तो इख्तियारात का इस्तेमाल नाजायज़ जायज़ तमाम हुक्मरान करते हैं। तब अपोजिशन शोर कर रही है कि जस्टिन ट्रूडो साहब ने जुआ खेला, 600 मिलियन के लिए, एक सीट के लिए 600 मिलियन खर्चा कर दिया टैक्स पेयर मनी। मकबूलियत में भी उनकी कमी आई, लेकिन भाई उनका इख्तियार था, वो वज़ीर आज़म थे, वो इलेक्शन कॉल कर सकते, उन्होंने कॉल कर लिया, उन्होंने एक चांस दिया, उनका ख्याल था मेजॉरिटी आ जाएगी, नहीं आई। चलें, अब वो माइनॉरिटी गवर्नमेंट आई है, अब 4 साल तक आई होप के इलेक्शन वो कॉल नहीं करेंगे। एंड गुड लक टू जस्टिन ट्रूडो, मुबारकबाद मेरी तरफ से। इमरान खान साहब ने मुबारकबाद भेजिए। अगली वीडियो में कुछ और टॉपिक पे हम बात करेंगे, जब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।